ने टीवी देखने में मशगूल अपनी बेटी से कहा, आज इफ्तार के लिए मेहमान आने वाले हैं, आओ मेरा हाथ बटाओ। उसने जवाब दिया, अम्मी आज एक खुसूसी प्रोग्राम आ रहा है, मैं वो देख रही। मां ने फिर हुक्म दिया, मगर उसने सुनी अनसुनी कर दी। मां की मुदाखलत से बचने के लिए वो ऊपर के कमरे में चली गई और अंदर से कुंडी लगाकर टीवी देखने में मशगूल हुई। इफ्तार के वक्त मां ने आवाजें दी मगर जवाब ना मिला। ऊपर जाकर दस्तक दी मगर जवाब नदारद। अब मां बड़ी घबराई और उसने शोर मचाकर घर वालों को इकट्ठा कर लिया। बिलाखिर दरवाजा तोड़ा गया। ये देखकर यकबारगी सबकी चीखें निकल गईं कि वो जवान लड़की टीवी के सामने औंधे मुंह पड़ी है। अरे बाबा! जब हिला जुला कर देखा तो वो मर चुकी थी। कोहराम मच गया। जब लाश उठाने लगे तो ना उठाई जा सकी। ऐसा महसूस हुआ गोया टनों वजनी लाश है। ये कौन सा लॉजिक है बे? इत्तेफाक से वहां से हटाने के लिए किसी ने टीवी को उठाया तो लाश हल्की हो गई। कोई सेंस है इस बात की? और लोगों से उठ गई। अब जब जब टीवी उठाते तो लाश उठती और रख देते तो लाश वजनी हो जाती। अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। ओ मेरे भोले बगलोल बाबा, अगर ऐसा होता इस्लाम के अंदर तो सबसे ज्यादा जो है वो जिना और शराब और कत्ल, इस तरह की जो चीजें हैं वो बहुत ज्यादा गुनाह समझी जाती है। आज के दौर में जब कोई शराबी फोत होता है, शराब पीते पीते मिसाल को फोत हो गया, तो क्या उसका जनाजा भारी हो जाता है? यानी कि तब तक उसका जनाजा नहीं उठा सकते और टनों टन वजनी हो जाता है जब तक वो शराब की बोतल जो है वो कोई ना उठाए। क्या बगलोलपन है ये? और इस्लाम में मर्दों के लिए सोना पहनना जो है वो मना है। इससे तो जब सुनार फोत हो जो काफी सारा सोना पहनता भी है, चैन वगैरह, तो फिर तो वो मेरे ख्याल से जब तक वो चैन नहीं उठाई जाएगी तब तक उसकी मैयत नहीं उठेगी, टनों टन वजनी हो चुकी होगी। उसी तरह से एक बंदा जिना करते करते फोत हो गया, नाउजुबिल्लाह, तो क्या फिर वो लड़की पहले उठाएंगे तो वो उठेगा? गजब टूबी बाज आता है। क्योंकि बुराई तो वो लड़की के साथ कर रहा था। उसी तरह से वो लड़की टीवी देख रही थी, टीवी से बुराई आ रही थी ना, तो जब तक वो टीवी नहीं उठाई गई तब तक लड़की की मैयत नहीं उठी, टनों टन वजनी थी। उसी तरह से सबसे पहले वो लड़की उठाई जाएगी, फिर उस लौंडे का जनाजा उठेगा। क्या है ये? मेरे भाई दीन बताओ, मेरे बगलोल बाबा, अपने घर की कहानी ना बताया करो, कहानियां ना सुनाया करो यहाँ पे, ठीक है? 1000 मरतबा मैंने बताया ये कहानियों वाला इस्लाम नहीं है, ये रियल इस्लाम है और इसमें कुर्बानियां दी गई हैं नबी के घराने ने, नबी के सहाबाओं ने। ये ऐसे नहीं इस्लाम आया। ये 14 अगस्त नहीं है तुम्हारा कि पाकिस्तान क़याम में कैसे आया, वजूद में कैसे आया। इस चीज का जवाब जरा आप मुझे जरूर देना है। गुजरात की सरजमीन तो भारत में वो अनमोल सरजमीन है कि शाहे आलम बीमार हो जाए तो हुजूर उनकी शक्ल में पढ़ाने आ जाए। सुभान अल्लाह। ये पूरी दुनिया में किसी को ये शर्फ नहीं मिला, सिर्फ गुजरात को ये मिला है। सुभान अल्लाह। गुजरात को मिला। और गुजरातियों एक बात और तुमको बता दूं, हजरत शाहे आलम बीमार थे, अपने घर में सोच रहे थे बच्चों का नुकसान हो रहा है। ये आज के उलमा को दर्स दे रहा है शाहे आलम का ये पैगाम। बीमार थे, दिल में तकलीफ थी, बच्चों का नुकसान हो रहा है, बच्चों का नुकसान हो रहा है। इसी तकलीफ में हफ्ते बीत गए और बीतने के बाद जब दरसगाह में पहुंचे यानी क्लासरूम में आए, अपनी मसनद पर खटिए पर बैठे और बच्चे से कहा बेटा पढ़ना शुरू करो, तो बच्चे 10 दिन आगे का सबक सुनाने लगे। हजरत शाहे आलम पूछते बेटा मैंने तो यहाँ तक पढ़ाया था, ये आगे कहाँ तुम पहुंच गए? कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आते थे। फिर शाहे आलम ने कहा नहीं बेटा मैं तो बीमार था। कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आया करते थे। हजरत शाहे आलम कहते बेटा मैंने यहाँ तक पढ़ाया था वहां से पढ़ो। कहा नहीं हुजूर आप तो कोई दिन आपने नागा किया। जब 3 से 4 बार बच्चों ने इसरार किया, हजरत शाहे आलम आंखों को करके मुराकबे में चले गए और मुराकबे पर जाने के बाद अर्ज करते हैं ये मामला क्या था। तब तक रहमते दो जहां ने इशारा दिया, ए शाहे आलम तुम्हारी दर्द और तकलीफ को देख करके मुझे गवारा ना था, मैं मदीने से चला आया अहमदाबाद में तेरे बच्चों को पढ़ाने के लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और सुनो ये आला हजरत इस वाक़ियों को लिखते हैं। और दोस्तों जब शाहे आलम को ये मुराकबे में इल्म हुआ तुरंत खड़े हो गए और अपनी पलंग को हटा दिया। कहा आज से शाहे आलम इस पर नहीं बैठेगा। क्यों? इस पर तो रसूले दो आलम बैठ के गए हैं। और कहा बच्चों तुम अपनी किस्मत पर नाज करो, अपनी तकदीर पर नाज करो। जब तक मैं ना आया था तो हमारे आका ने तुम्हें पढ़ाया था। सुभान अल्लाह।
اب دوستو ایک بات بتاؤ, کیا حضور کوئی کا روپ لے کے آ سکتے ہیں؟ علماء بیٹھے نہیں. عاشق بول رہا ہے عشق کی دنیا میں, عاشقوں کے بیچ میں عاشق ایک پیغام دے رہا ہے. کیا معاملہ تھا؟ حضور کوئی کا روپ کیا لا سکتے ہیں؟ ساری دنیا حضور کے روپ سے چل رہی ہے, حضور کے رنگ سے چل رہی ہے. پتا کیا چلا؟ یہ شاہ عالم کوئی معاملی نہیں ہے. اگر شاہ عالم کی حقیقت سمجھنا چاہتے تو اتنا جانو, 10 دن تک بچے سمجھ نہ پائے کہ شاہ عالم ہے کہ رسول دو عالم ہے. پتا کیا چلا؟ شاہ عالم ہم شبیہ سرکار دو عالم ہے. یہ گجرات کی دھرتی کو اعزاز حاصل ہے کہ جہاں حضور نے خود آ کر کے درس دیا ہو. ہاں بچوں کو بڑا نقصان ہو رہا تھا, بچے بڑے پی ایچ ڈی ڈاکٹر بن رہے تھے. 5ویں فیل مولوی, مجھے سب سے پہلے یہ بتاؤ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس پوری کائنات کے اندر انسانوں میں سب سے زیادہ عظیم چیز, عظیم شخصیت کون سی تھی؟ جہاں تک ہم نے پڑھا ہے, ہم نے سنا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی سلام علیہ. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال ہوا تو بی بی فاطمہ زہرا سلام علیہ بہت زیادہ جو تھی وہ پستی کی حالت میں تھی, بہت زیادہ رو رہی تھی, بہت افسردہ تھی, بہت پریشان تھی, بیمار ہو گئی تھی, علیل ان کی کنڈیشن ہو گئی تھی. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لخت جگر حضرت امام حسین علیہ السلام, حضرت امام حسن علیہ السلام, جب ان کے ساتھ اتنا شب و شتم ہوا, مولا علی پر شب و شتم ہوا, اتنے ظلم ڈھائے گئے یزید جیسے لعنتیوں نے, تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی شکل اختیار کر کے کیوں نہیں آئے؟ ان کی مدد کے لیے کیوں نہیں آئے؟ اپنی بیٹی سے ملاقات کے لیے کیوں نہیں آئے؟ مولا علی کی وفات کے ٹائم کیوں نہیں آئے؟ ان کو بچانے کے لیے کیوں نہیں آئے؟ اس چیز کا کیا جواب دو گے؟ کسی کون کی ٹوپی کے بچے 15 روپے کی کون ملتی تیری جیسی, جو بندہ بڑی چاہت سے لینے کے لیے چلا بھی جائے نا تو وہ پگھل جاتی ہے, جلدی جلدی پگھل جاتی ہے. دو ہاتھ ہیں, ایک دایاں ہے اور ایک بایاں ہے. بائیں ہاتھ میں اگر آپ غور کریں تو ایک انگوٹھا ہے اور 4 اس کی انگلیاں ہیں. آپ نے انگوٹھے کو چھوڑ دینا ہے اور یہ جو پہلی انگلی ہے, شہادت والی انگلی ہے, اس کو بھی آپ نے چھوڑ دینا ہے. اب یہ 3 انگلیاں باقی بچ چکی ہیں, تو یہ جو سینٹر والی انگلی ہے, یہ جو درمیان والی انگلی ہے, اس کے ساتھ آپ نے سب سے پہلے دھونے کا عمل شروع کرنا ہے. اگر یہ کافی و شافی نہیں ہے تو آپ نے اس کے ساتھ یہ جو ساتھ والی انگلی ہے, یہ والی, اس کو بھی اس کے ساتھ ملا لینا ہے اور ان 2 انگلیوں کے ساتھ آپ نے اپنی مقعد کو, یعنی وہ مقام جہاں سے نجاست کا اخراج ہوتا ہے, اس کو دھونا ہے. یہ 2 انگلیاں بھی اگر کافی و شافی نہ ہوں تو آپ نے اس تیسری انگلی, چھوٹی انگلی کو بھی ساتھ ملا لینا ہے اور ان تینوں انگلیوں کے ساتھ آپ نے اپنی مقعد کو, یعنی جہاں سے غلاظت کا اخراج ہوتا ہے, اس مقام کو دھونا ہے. بند کرو ہاتھ جوڑ کے. میں اب وہ قبر پرست بھوسڑو, کسی کو کیا نہیں پتا کہ یہ 5 انگلیوں میں ایک انگوٹھا ہوتا ہے اور یہ 4 انگلیاں ہیں, اور یہ دیکھیں, اور یہ اسی طرح سے کھلنے کے بعد یہ لعنت آتی ہے تمہارے پہ. یہ انگلیوں کا یا ہاتھوں کا, بائیں یا دائیں ہاتھ کا لوگوں کو نہیں پتا, لوگ بگڑول ہیں, اپنے آپ کو بڑا عقل کل سمجھا ہوا ہے. تو یہ کچھ چیز ہے بتانے والی, یہ بتانے والی چیز ہے یہ. پھر اس کو نیچے کر لو, پھر یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, یہ وہ کیا ہے, یہ اللہ لعنت پاگل آدمی. اللہ آپ کو سلامت رکھے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ ویڈیوز یہاں تک تھی, دیجیے گا آدھی ٹیک کو اجازت. اللہ حافظ.